podali jsou si jistý, aby už nás začali s námi po kapacitě. Až nás to náš a tam, kde sa आज मेरे साथ ग्राउंड के बड़े जी मैडम मौजूद हैं जो कि विशेष मिश्री के डायरेक्टर हैं जिनका नाम भाई नाजिम है और इसी के साथ काम कर रहे हैं विशेष टीवी के साथ। तो मैं भाई नाजिम आपसे पूछना चाहता हूँ कि आपको कैसा फील हो रहा है? सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार होता हूँ यीशु मसीह का, उसने मुझे आज मौका दिया मैं यहाँ पे आया अपनी मिनिस्ट्री में अपने लोगों में। मैं चाहता हूँ कि खुदा आप सबको बरकत दें। मैं आप सबके लिए हम दिल के दुआ करेंगे जो मैं देख रहे हैं इस टाइम पर। तो नाजिम भाई मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि फिलहाल ने आपकी ज़िंदगी में जुड़ानी काम किया किस तरह से किया और तो कैसे किया, कैसे आपने उसमें से शिक्षा की आपकी गवाही करना चाहता हूँ कि आप शेयर करें प्रोग्राम पावर ऑफ यादव। मैंने जब विशेष मिनिस्ट्री को ज्वाइन किया था तो खुदा ने मेरी ज़िंदगी में बहुत से जुड़ानी काम शुरू कर दिए। मैं खुदा का बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ और सबसे बड़ी मेरी गवाही ये है कि मैंने आज तक जो खुदा से मांगा है उसने मुझे मुहैया किया है। हालेलुया। मैं उसकी कौन कौन सी ऐसी बात को बताऊं जिससे उसके नाम को जलाल मिले, क्योंकि मुझे उसने हर चीज़ वो दी है जो मैंने उससे मांगी है। खुदा से अपने घर के लिए, किसी के लिए, जिसके लिए भी मैंने खुदा से इल्तजा की उसने मुझे दिया है। मैं उसका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ दिल की गहराइयों से। मैं जितना शुक्र अदा बोलूँगा उतना कम है, क्योंकि उसके नाम को सारा जलाल है। औज़ात का खुदा है और वो आपकी ज़िंदगी में भी काम करना चाहता है। आप उसे एक दफ़ा एक्सेप्ट करें खुदा यीशु मसीह को, उसके नाम को जलाल दें, फिर देखें आपकी ज़िंदगी में वो कैसे जलाली काम करता है। कोई जावेद अमीन, तो नाजिम भाई मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि हम विशेष किसी में काम करें, विशेष टीवी में काम करें, तो हम जैसे कि अभी हेल्प भी कर रहे हैं, एजुकेशन पे काम करें या स्कूल की है, तो फ्यूचर में प्लानिंग जो मैं चाहता हूँ कि आप शेयर करें लोगों के साथ जो हम करने वाले हैं। जिस तरह के ये सारे जितने भी प्लान हैं खुदा ने हमारे जहन में डाले, हमारी जो क्रिश्चियन लोग हैं बहन भाई हैं हमारे मसीह उनके लिए, क्योंकि हमारे लोग बहुत से ज़्यादा जो है वो मुश्किल में होते हैं, तो वो इसलिए क्योंकि वो खुदा को याद नहीं करते, वो यीशु मसीह को याद नहीं करते। जब वो उनके करीब आते हैं उनके नाम को जलाल देते हैं तो वो सारी मुश्किल से बाहर निकल जाते हैं। तो हमारे बहुत से ऐसे बहन भाई हैं जो इस टाइम बहुत सी मुश्किल में, तो हम उन्हें खुदा के नाम से सपोर्ट करेंगे। खुदा के नाम से अभी हमने जो स्कूल खोला है वो भी हमारा प्लान नहीं था, वो खुदा की मर्ज़ी थी। हमने उससे कोशिश की और खुदा ने उस पर अपनी बरकत डाली, उसमें सारी खुदा की सारा इज्जत और जलाल खुदा को मिला। तो इसी तरह जो हमारे दूसरे प्लान हैं, जिस तरह हम हर मन बेवाओं को राशन देते हैं, तो ये सारा खुदा का प्लान है, हमारा नहीं है। और मैं अपनी मिनिस्ट्री के लिए खुदा से स्पेशल दुआ करूँगा और अपने बहन भाइयों के लिए खुदा इनकी मुश्किलात को दूर करें, मास्टर नसीर साहब को और मज़ीद आगे कसरत से इस्तेमाल करें, बढ़ाए हमारी टीम को, हमारी मिनिस्ट्री पर खुदा नसीर पर मरूम छुपा के रखें, ताकि हम शैतानी बंदिशें जितनी सारी तोड़ सकें और खुदा के नाम को जमाएँ। जैसे कि आपने इतनी ख्वाहिश की ये खुदा ये जब आप कुछ मानते हो खुदा को देखा खुदा ने आपको बहुत कुछ दिया। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में बहुत सारे चर्च हैं, बहुत सारी मिनिस्ट्री हैं, लेकिन उनके पास पैसा भी बहुत है, लेकिन वो क्यों नहीं अपनी इस कॉल को सपोर्ट करिए, आप उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे? मैं किसी पास्टर्स की किसी चर्च की बुराई नहीं करूँगा, क्योंकि मैं खुदा का खादिम हूँ और खुदा के नाम को जवाब देता हूँ। कलाम में लिखा किसी की बुराई नहीं करूँगा, तो जैसा जिसका ईमान है वैसा ही वो उसको मिलेगा। तो जो खा रहा है जो कर रहा है वो खुदा से बेहतर जानता है। मैं तो उनके लिए दुआ करूँगा खुदा उन्हें और बरकत दे, ताकि वो हमारे नसीब बहन भाइयों के साथ उनकी हेल्प कर सके, किसी भी किस्म की जो उनकी रिक्वायरमेंट हर इंसान की होती है। तो इससे खुदा के नाम को जलाल मिलेगा और खुदा ने कसरत से और ज़्यादा इस्तेमाल करेगा। आमीन। जैसा कि इन्होंने बताया कि जो लोग ऐसे फंड ले रहे हैं किसी कौम के लिए, मसीही लोगों के लिए, और उन तक फंड नहीं पहुँचता, तो उन्होंने बहुत अच्छी बात की कि मैं उनके खिलाफ बात नहीं करूँगा। और ये एक सच्चे मसीह के अंदर ये एक बड़ी अच्छी बात होती है कि वो किसी को कभी बुरा नहीं कहता, वो कहता है कि मैं इसके लिए दुआ करूँगा और इसको मैं अपनी दुआ के ज़रिए से चेंज करूँगा। तो ये एक अच्छी बात है कि आपने मेरी अच्छी बात की कि मैं अपनी दुआ करूँगा, मैं किसी के खिलाफ बात करूँगा। मैं कहता हूँ ये ज़बरदस्त बात आपने, तो मैं आपको भी आज इनकरेज करना चाहता हूँ कि आप अच्छा करें,
جب آپ خدا کے کلام پہ سنیں گے, کیونکہ خدا کا کلام جو ہوتا ہے وہ ہمیں اچھا بتاتا ہے, اچھا کرنا سکھاتا ہے, اور وہ ہمیں یہی کہتا ہے کہ ہم ان لوگوں کے لیے دعا کریں, اپنے دشمن کے لیے بھی دعا کریں. تو جو لوگ پاکستان میں اس طرح کے کام کر رہے ہیں ہمیں ان کے لیے دعا کر رہی ہیں تاکہ ان کے مائنڈ چینج ہونے والے ہوں, ان کے ذہن تبدیل ہونے والے ہوں, اور وہ اس بات کو خیال میں رکھنے والے ہوں کہ ہم مسافر ہیں, ہم پردیسی ہیں, ہم نے سب کچھ چھوڑ کر جانا ہے جب خدا نے ہمیں بلانا ہے. تو میرا ان سے یہی میسیج ہے, ان کو میرا یہی پیغام ہے, اگر خدا نے آپ کو بلیس کر دیا, آپ کی منسٹری کو بلیس کر دیا, تو صرف آپ پاکستان پر بھی نگاہ کریں, یہ نہیں کہ آپ اپنے چرچ کو بلڈ کریں, اپنی کلیسیا بنائیں, آپ اپنے ملک کو بھی دیکھیں, پاکستان کو دیکھیں. کیونکہ میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے اندر جو بلڈ ہے, ہمارے اندر جو خون ہے, جو سن سیکھا, اگر بھائی ناظم میں ان کے ساتھ میرا کوئی رشتہ نہیں, میں جانتا نہیں تھا, لیکن مسیح میں یہ میرے بھائی ہیں, کیونکہ ان کے اندر جو بلڈ ہے, ان کے اندر جو خون ہے, وہ جو سن سیکھا ہے. اور اسی طرح ہمارے بہت سارے بہن بھائی بھی پاکستان میں موجود ہیں جو مسیح, جن کے اندر بھی یسوع مسیح کا خون ہے, کیونکہ یسوع مسیح نے صلیب پر جان دی ہم سبوں کے لیے. تو انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ ہمیں ان کے لیے دعا کرنی ہے, انہوں نے ان کے خلاف بات نہیں کی. تو میں اس کے لیے بھی خداوند کے نام کو شکر ادا کرتا ہوں, خداوند کا, کہ خداوند ہمیشہ اپنے لوگوں کو اچھے طریقے کے ساتھ گائڈ کرتے ہیں. تو ناظر بھائی, میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جتنے نوجوان اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں, بہنیں دیکھ رہے ہیں, بھائی دیکھ رہے ہیں, بزرگ دیکھ رہے ہیں, ان کو آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ میں یہی کہوں گا کہ میں نے اپنے استاد سے ایک چیز سیکھی تھی, جو میرے ماموں ہیں پاسٹر جمیل صاحب, ان سے میں نے یہی سیکھا تھا, کسی بھی پاسٹر کی برائی مت کریں, کیونکہ جب آپ کسی پاسٹر کی یا کسی خادم کی, خدا کی جو خادم ہے, ان کی برائی کرتے تو آپ برکت سے دور ہو جاتے ہیں. تو آپ برکت کو لیں, اس کو اپنے سے دور مت کریں. اگر آپ کسی کی برائی کرتے تو آپ کوئی مہان آدمی نہیں بن جاتے, آپ برکت سے دور ہو جائیں, آپ خدا کے جلال, خدا کے نام کو جلال دیں. اور بہن بھائیوں کے لیے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اپنی زندگیوں کو تبدیل کریں خدا کے لیے, کیونکہ یہاں پہ تو آپ سب کچھ بنا لیں گے, پر وہاں پہ خدا کے لیے کیا بنائیں گے, وہاں کی بادشاہی کو کیسے ایکسیپٹ کریں گے جب آپ یہاں پہ کچھ نہیں بنا رہے. تو میری آپ سے یہی درخواست ہے سب سے, کہ خدا کے قریب آئیں, خدا کو دیکھیں, اس کو اپنے اندر پاک روح کو لیں, اور پھر دیکھیں خدا آپ کی زندگی میں کیسے جلالی کام کرتا ہے. اور میری آپ سے یہی, میں آپ کے لیے اسپیشل, جو مجھے دیکھ رہے ہیں, پوری ٹیم آپ کے لیے اسپیشل دعا کرے گی جس سے خدا آپ کو برکت دے گا. ہالیلویا. جیسا کہ آپ نے بھائی ناظم کی بات سنی کہ اگر آپ اس کے خلاف بات کرتے ہیں تو آپ برکت سے خالی ہو جاتے ہیں, تو اس بات کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا کہ کسی کے خلاف بات نہیں کرنی. اگر کوئی آپ کے خلاف بات بھی کرتا ہے تو آپ نے اس کو اگنور کرنا, اس کے لیے دعا کرنی ہے کہ خدا اس کے ذہن کو, اس کی آنکھوں کو, اس کے کانوں کو, جو کچھ یہ سنتا ہے, دیکھتا ہے, یا اپنے مائنڈ میں میرے خلاف کوئی بات کرتا ہے, خدا اس کو چینج کرے. کیونکہ ایماندار جو ہوتا ہے, اس کی دعا کے اثر سے کلام میں لکھا ہے کہ ملک سرفرازی پاتا ہے. جب ایماندار کی دعا سے ملک سرفرازی پاتا ہے, شہر سرفرازی پاتا ہے, اس کا گھرانہ, اس کا خاندان سرفرازی پاتا ہے, تو خدا ایماندار کی دعا کے ذریعے سے بڑے جلالی کام کرنے کی قدرت رکھتا ہے. تو خدا یسوع مسیح آپ سب کو برکت دے. میرا ایمان ہے کہ خدا یسوع مسیح اپنے آپ کو برکت دے دی, کیونکہ انہوں نے بڑی اچھی اپنی زبردست گواہی ہم سبوں کے ساتھ شیئر کی ہے. تو خدا یسوع مسیح آپ سب کو بلیس کرے, اور اسی طرح آپ دیکھتے رہے پروگرام پاور آف یاہوے الوہیم. خدا یسوع مسیح کی سلامتی آپ سب کے ساتھ ہو. آمین.